अजीज़ान ग्रामी, खुदावंद यस्सु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का खादिम फरियाद गिल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। खुदा आपको कसरत की बरकत, सेहत और सलामती अता फरमाए। थैंक यू सो मच। अजीज़ों, पिछले काफ़ी सालों से, बल्कि जब से दुनिया है, जादूगरी तो है ही है। जादूगरी, नापाकी के काम जो हैं, जो विच क्राफ्टिंग है और जो सॉर्सरी या ब्लैक मैजिक करते हैं, दुनिया भर में ऐसे लोगों की एक कसरत है, एक बड़ा नंबर है। और ख़ास तौर पर हम इनको मसीही तो नहीं कह सकते, ये नाम नहाद आप कह सकते हैं कि ये नाम लेकर उन घरानों में पैदा हो गए, क्योंकि ये तो शैतान के फर्जंद हैं और शैतानी काम करते हैं। इनको शैतानी आप कह लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। ख़ास तौर पे उनकी मैं बात कर रहा हूँ जो हमारे मज़हब से ये कर रहे हैं जनाब। तो एक बड़ा नंबर जो है वो बहुत सारे लोग ब्लैक मैजिक करते हैं। वो जी किताब मुक़द्दस का कहते हैं जी मुकाशफा को उल्टा पढ़ना है, ये करना है, वो करना है। बल्कि दुनिया भर में जितने भी लोग ब्लैक मैजिक या इस तरह का शैतानी काम करते हैं, वो ज़्यादातर जो है वो कोई भी किताब हो उसको रिवर्स ऑर्डर में पढ़ते हैं, उल्टा जिसको हम कहेंगे पढ़ते हैं। और वो 40 दिन तक, 21 दिन तक या किसी ख़ास नंबर तक वो ये काम करते हैं। इसके अलावा वो गंदगी में रहना पसंद करते हैं जिन दिनों में वो होते हैं, और वो नहाते धोते भी कम हैं। और वो उल्लू का खून या उल्लू की हड्डियाँ या किसी जानवर की हड्डियाँ इस्तेमाल करते हैं, गधे के पेशाब का या किसी जानवर के खून का इस्तेमाल करते हैं। और इंतहाई जितना वो मकरू रहेंगे, जितना वो गंदा रहेंगे, उतना ही ब्लैक मैजिक उनका कामयाब होगा। अच्छा, सालों पहले एक खातून थी, उस खातून ने एक काम किया कि उसने कहा जी मैंने जी 40 दिन का एक रोज़ा रखा है। उस 40 दिन के रोज़े में उसने लोगों को ये बताया कि मैं तो जी एक स्पिरिचुअल काम करती हूँ, मैं तो रोज़ा रख चुकी हूँ। और हमें जो शक था उस वक्त ही, ये सालों पहले की बात है, कि इसने ज़रूर कोई गलत काम किया। तो वो जी उसका जो उठना बैठना था उससे फिर बाद में आहिस्ता आहिस्ता पता चलना शुरू हो गया। और बाद में वो जो खातून थी उसने काले कपड़े पहन लिए, जूते उतार दिए, कड़े शड़े पहन लिए, तो जनाब चलो जी वारागर्दी शुरू। तो ये है जी जनाब ब्लैक मैजिक करने वाले लोग। रूहानी भी कई दफ़ा अपने आप को कहते हैं। मैंने कई केसेस ऐसे देखे हैं कि जो बाइबल उठा के दुआ करने वाले लोग हैं, जो अपने आप को कहते हैं जी हम दुआ करने आए हैं आपके घर में। एक मेरे चर्च का केस हुआ सालों पहले। वो जो मेरे मेंबर हैं उनकी रिलेटिव को इनके घर में आ गए, तो कहते हैं जी आपके घर में तो स्लेडें हैं, आपके घर में हमें नज़र आ रहे हैं। उन्होंने फ़ौरन मुझे फ़ोन किया जी कि सारी ये इस तरह से मसला बन गया घर में। तो मैंने कहा जी आपको बताया किसने है, मैं भी घर में आपके आता हूँ। ये जी फ़लाँ फ़लाँ बंदा आया, इस तरह से हमारे रिश्तेदार है। तो मैं आप सबको बता रहा हूँ, वो उनका भाई लगता था, वो बीबी का। मैंने कहा इस अपने भाई को ना फ़ौरन निकाल दो घर से। ये पहले इतने बदरूआ छड्डेगा जे, फिर ये सारी उम्र इतों कड्डेगा जे, कदी छड्डी जाएगा तो कदी कड्डी जाएगा, तो जनाब इत्थे आंदा रहेगा, ये साला साल जनाब इत्थे डेरा लाएगा। तो जनाब इस तरह के लोग होते हैं। फिर मैंने बड़े लोगों को देखा है वो ब्लैक मैजिक के सिर पे ही, क्योंकि कलाम च बड़ा वाज़े लिखा है कि लोग मुआजात करनगे, बड़े बड़े निशान वहानगे और होणगे झूठे, अबलीस करवा रहा होएगा और लोग उन्होंने रूहानी समझ रहे होंगे। और किताब मुक़द्दस ऐसे आमिलों के ताल्लुक से, ऐसे जादूगरों के ताल्लुक से और ऐसे ब्लैक मैजिक करने वालों के ताल्लुक से बड़ा वाज़े तालीम देती है। बहुत सारे रेफरेंसेस हैं, बड़ी वाज़े तालीम है। सख्त खिलाफ है किताब मुक़द्दस इनके, और आपको भी इनके ख़िलाफ़ होना चाहिए। ओके जी, किताब मुक़द्दस में इनके लिए कोई रायत नहीं है। अहबार की किताब के 19वें बाब की 31वीं आयत में लिखा है, जो जिन्नात के यार हैं और जो जादूगर हैं, तुम उनके पास ना जाना और ना उनके तालिब होना। और आगे लिखा है वो तुमको निजस बना देंगे, वो तुमको नापाक कर देंगे। खुदा नहीं चाहता तुम नापाक हो। ये जादूगरों के पीछे जाने वाले लोग नापाक होते हैं जी, क्योंकि वो नापाकी में ही सारा कुछ रह के उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म की जो बदरवाह हैं उनको अपने इख्तियार में किया होता है। तो ये शैतान का बहुत बड़ा चक्रव्यूह है। और फिर कलाम में लिखा है कि तू जादूगरनी को जीने ना देना, यानी तेरे इलाके में, तेरे घर में इधर उधर अगर कोई जादूगरनी है तो कलाम वाज़े करता है खरूज 22वां बाब उसकी 18वीं आयत में कि तू उसको जीने ना देना। इससे मुराद है तू उसको निकाल देना, उसको वहाँ से खारिज कर देना। और मुकाशफा की किताब में लिखा है 21वें बाब में और उसकी 8वीं आयत से, मगर बुज़दिलों और बेईमानों और गनोने लोगों और खूनियों और हरामकारों और जादूगरों और बुत प्रस्तों
اور جھوٹوں کا حصہ آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل میں ہوگا۔ یہ دوسری موت ہے۔ اب یہاں پہ ان کو حرام کاروں، بے ایمانوں اور گھرونے لوگوں کے ساتھ، خونیوں کے ساتھ ملایا گیا ہے۔ اس لیے میں نے آپ کو آغاز میں کہا کہ یہ شیطانی ہیں لوگ، ان کو ہم مسیحی نہیں کہہ سکتے۔ اور مکاشفہ 22واں باب اور اس کی 14ویں آیت میں لکھا ہے، مبارک وہ ہیں جو اپنے جامے دھوتے ہیں، یہ ہیں مسیحی لوگ، کیونکہ زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے اور ان دروازوں سے شہر میں داخل ہوں گے، مگر کتے اور جادوگر اور حرام کار اور خونی اور بت پرست اور جھوٹی بات کا ہر ایک پسند کرنے اور گڑنے والا باہر رہے گا۔ تو یہاں پہ بھی آپ دیکھیں کہ ان کو کن لوگوں کے ساتھ ملایا گیا ہے۔ کتے، حرام کار، جادوگر، یہ سارے ایک ہی پیمانے میں آ رہے ہیں۔ تو خدا ان لوگوں سے سخت نفرت کرتا ہے اور وہ نہیں چاہتا کہ لوگ ان کی پیروی کریں۔ اور یہ جناب گھروں میں نفاق ڈالتے ہیں، یہ لکھتے ہیں جی آپ کے پسند کی شادی، اور جناب میاں بیوی جو ہیں وہ ایک دوسرے کو اگر قابو کرنا چاہتے ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ یہ لکھ کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ اور جناب بہت ساری دنیا ان کے پیچھے چلتی ہے، ہر مذہب میں سے ان کے پیچھے چلتی ہے، لیکن آپ کو ان سے آگاہ رہنا ہے۔ اور کلام میں لکھا ہے کرنتھیوں کا دوسرا خط 11ویں باب کی 14ویں آیت میں، اور کچھ عجب نہیں، کیونکہ شیطان بھی اپنے آپ کو نورانی فرشتے کا ہم شکل بنا لیتا ہے۔ اور بڑے سارے لوگ جو ہیں ہمارے اندر ایسے گھنونے لوگ ہیں کہ وہ فرشتے کی طرح، بلکہ نورانی فرشتے کی طرح پاک، بڑے اپنے آپ کو پرہیزگار اور صاف اور پاک دکھاتے ہیں، اور لوگوں کے سامنے اس طرح سے ظاہر کرتے ہیں کہ جی ہم تو بڑے نمازی ہیں، ہم تو بڑے پرہیزی ہیں، ہم تو جناب بڑے روحانی ہیں، لیکن اندر وہ بلیک میجک کرتے ہیں۔ یہ پینٹ کوٹ ٹائی لگا کے بائبل پکڑ کے بھی آ جاتے ہیں، اور یہ بہت سارے مذاہب میں ہیں، ان کی بڑی قدر کی جاتی ہے۔ اور میں آپ سے کہوں گا کہ ایسے لوگوں کو پہچانیں اور خدا کے خوف میں رہیں اور ابلیس اور اس کی قوتوں سے بچیں۔ اور جو لوگ خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، ابلیس ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ لیکن آپ کا ایمان اگر یسوع پر ہے تو پھر ابلیس آپ سے کانپتا ہے، بلکہ آپ کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ آپ ابلیس کی ساری قوتوں پر، کلام میں لکھا ہے اس کی ساری قوتوں پر آپ غالب آئیں گے، اور یہ یسوع مسیح کے ماننے والوں کو اختیار دیا گیا ہے۔ تو جی خداوند یسوع مسیح میں مضبوط ہوں، اور ایسے لوگ جو عامل ہیں اپنے ساتھ پاسٹر لکھتے ہیں، بلکہ لکھتے ہیں جی اصل عیسائی عامل پاسٹر پتہ نہیں کیا فلاں، اور اس طرح سے میں نے کہا کچھ تو ظاہر ہیں لیکن کچھ جناب باطن میں ہیں۔ بال جناب جڑاویں رکھی ہوئی ہیں، حالت گندگی ہے، جتنی گندگی ان کے اندر ہوگی چلا کرتے وقت، اتنی ہی ان کو جناب میں نے کہا بلیک میجک ان کا زیادہ کامیاب ہوگا۔ تو ایسے گناہ آلودہ اور گندے لوگوں سے بچنا آپ کا کام ہے، بتانا ہمارا کام ہے۔ خدا ہماری کلیسیا کو اور آپ سب کو برکت دے، اور میں آپ کے لیے دعا کروں گا۔ اے قدوس خدا، قادر مطلق آسمانی باپ، تو اپنے لوگوں پر مہربان ہو، اور ہر ایماندار کو، اس کی آل اولاد کو، سارے گھرانے کو، اے قادر مطلق خداوند، میں یسوع مسیح کے خون کے سپرد کرتا ہوں اپنے گھرانے کو بھی، اور جتنے بھی سن رہے ہیں ان کے گھرانوں کو بھی، اور دعا کرتا ہوں ہر طرح کی ابلیسی قوت سے جو نورانی فرشتے کی طرح ان کے سامنے بھی آ جاتا ہے، بظاہر آ جاتا ہے، یا جیسے بھی ان کے گھروں میں آ کے تباہی پھیرنے کی کوشش کرتا ہے، اے خدا تو ان کو محفوظ کر، تیرا پاک روح کام کرے، تیرے نگہبان فرشتے ہمارے مددگار ہوں، اور خداوند یسوع مسیح کے نام سے ابلیس شرمندہ ہو، اور ہم سب کے گھرانوں سے اور زندگیوں سے ہمیشہ کے لیے دور رہے۔ ان سب کو، ان کے گھرانے کو، سننے والوں کو یسوع مسیح کے نام سے برکت دیتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں یہ برکت، یہ تحفظ، یہ پروٹیکشن ان کی زندگی میں ہمیشہ قائم و دائم رہے۔ تیرا شکر اور تیری تعریف ہو خداوند۔ یہ دعا ہے کہ ہماری کلیسیا کو اس مکروہ کام سے، جس کے تعلق سے استثنا 18ویں باب میں تو نے اپنے لوگوں کو بتایا کہ یہ جادوگری جو ہے یہ مکروہ کام ہے، خداوند تو ہماری کلیسیا کو اس سے محفوظ رکھنا، اس کے اثرات سے، ابلیسی قوتوں سے محفوظ رکھنا۔ تیرے بیٹے یسوع مسیح کا خون ہماری نجات کے لیے کافی ہے، ہماری حفاظت کے لیے کافی ہے۔ تیرا شکر، تیری تعریف ہو، یسوع مسیح کے قدوس قادر مطلق نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ خدا باپ اور بیٹے اور پاک روح کے نام سے، آمین۔